टीचर जो होते हैं ना जी, वो वालिदैन का दूसरा रूप होते हैं। वो जब न्यूज़ में मेरी खबर पढ़ती हैं तो यकीन करें वो सबको बताती हैं कि ये मेरा स्टूडेंट है। टीचर जो होते हैं ना जी, वो वालिदैन का दूसरा रूप होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान सोहेल मलिक और आप प्रोग्राम देख रहे हैं हक़ की आवाज़। नाज़रीन, उस्ताद माशरे को बेहतर बनाने के लिए अपना कलीदी किरदार अदा करता है। उस्ताद वालिदैन का दूसरा रूप है। जिस भी कामयाब शख्स का नाम लें, उसके पीछे उस्ताद की ही कोशिश है। पूरी दुनिया की तरह पाकिस्तान में भी असातिज़ा का आलमी दिन मनाया जा रहा है। आज हम इसी मौजू पर बात करेंगे और लोगों से जानेंगे कि वो अपने असातिज़ा के लिए क्या जज्बात रखते हैं। हमारे साथ रहिएगा। उस्ताद की अहमियत जी, अहमियत के बारे में ये कहूँगा कि हमारे दौर में उस्ताद की हम लोग बहुत कदर करते थे, बहुत एहतराम होता था। तो जहाँ उस्ताद हमारे खड़े होते थे या कहीं बैठे होते थे तो हम उनके सामने खड़े भी नहीं होते थे, भाग जाते थे कि हमारे उस्ताद जी बैठे हुए हैं। तो जो काम वो कहते थे तो वो काम तो हम बड़ी खुशी से भाग के करते थे। और जो स्कूल का काम होता था वो बड़े दिल लगी से अपने मतलब बच्चों की तरफ हमें बच्चों को समझ के तो वो पढ़ाते थे। तो जो काम वो देते थे वो बच्चे भी याद करके जाते थे। अगर नहीं जाते थे तो फिर दूसरे दिन फेंटी भी लगती थी। तो फेंटी भी मैंने जो ना वो अब भी याद आती है कि यार वो मतलब कि उनकी फेंटी से हम लोगों ने जो उन्होंने मेहनत की है, हम लोगों की एक मकाम हासिल किया हम लोगों ने भी। टीचर तो बहुत सारे थे, मगर उनमें से एक दो टीचर थे। एक उर्दू के टीचर होते थे, एक फ़ारसी के टीचर होते थे। तो बाज़ दफ़ा वो हमें फ़ारसी पढ़ाते थे तो हम उनकी वो मतलब उनके साथ हंसी मज़ाक भी करते थे। तो वो भी बड़े प्यार से हमें मतलब फिर वो समझाते थे। तो मैं कहता हूँ कि टीचर जो होते हैं ना जी, वो वालिदैन का दूसरा रूप होते हैं। वालिदैन जो होते हैं वो हमें पैदा करते हैं, मतलब उनके घर में पैदा होते हैं। तो जो हमें तरबियत दी जाती है वो टीचर की साथ दी जाती है। मतलब साथ जो है वो एक सतून है। मतलब कि अगर आप एक बिल्डिंग बना रहे हैं तो उसके जो सतून है वो एक अहम होते हैं। किसी भी एक आप समझ लें कि एक मंजिल के लिए या बिल्डिंग के लिए अगर उस्ताद का एक अहम रोल है हमारे जैसे माशरे में, अगर उस्ताद अपना अहम रोल नहीं अदा करेगा, मतलब कि वो नहीं अदा करेगा तो वो हमारा माशरा नहीं बनेगा। हमारा माशरा तभी बनता है जब उस्ताद अपने अहम रोल अदा करते हैं। और आज जितने भी आप देख सकते हैं कि अच्छे ओहदे पे हैं या एक अच्छा अपना आपको करैक्टर बिल्ड कर रहे हैं, वो अपने उस्ताद के ज़रिए कर रहे हैं। उस्ताद के बिना माशरा नहीं बनता। और जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनका बेसिकली वजह यह है कि उन्हें अच्छा शऊर दिया गया, अच्छी तालीम दी गई। और अच्छा शऊर, अच्छी तालीम तभी दी जा सकती है जब आपके उस्ताद जो हैं वो अपने ज़ाती मफाद से हट कर अपने वो स्टूडेंट हैं उनके मुस्तकबिल के बारे में सोचें। और इंशाल्लाह जो हमारा आने वाली नस्ल है और हमारे जो उस्ताद हैं, ख़ासकर पर जो यंगस्टर हैं, अभी हमारे टीचर हैं, हम यूनिवर्सिटी से अभी गुजर के आए हैं, जो भी यंग अभी टीचर आ रहे हैं वो माशाल्लाह अपनी ज़ाती मफाद की नहीं सोचते, वो अपने स्टूडेंट्स की सोचते हैं। वो निसाब से हट के उन्हें बुनियादी चीज़ें सिखा रहे हैं। और इंशाल्लाह एक वक्त ऐसा आएगा कि ये जो जिनको वो इतनी लर्निंग करा रहे हैं और प्रैक्टिस करा रहे हैं और यही स्टूडेंट इंशाल्लाह हमारे माशरे को तब्दील करेंगे और आने वाली अपनी जो हमारी नस्ल है उसमें शऊर बेदार करेंगे। उस्ताद की एक बहुत बड़ी अहमियत है। सर जो होते हैं वो बाप की तरह होते हैं, ठीक है। वो चाहते हैं कि बच्चे दुनिया में कामयाब हो जाएं और हम बहुत दुआ देते हैं अपने उस्तादों को कि आज हम इस काबिल हो गए हैं, इंशाल्लाह अच्छी जॉब कर रहे हैं, अच्छा कमा रहे हैं, अच्छा खा रहे हैं। सब उनकी दुआ दे रहे हैं उनको। अल्लाह खुश रखे उस्ताद को। उस्ताद तो एक माशरे को बनाने वाला फ़र्द है ना, माशरे को बनाता ही उस्ताद है। उस्ताद की इस माशरे में बहुत ज़्यादा इज़्ज़त है, वैल्यू है। अल्लाह पाक उनको लंबी ज़िंदगी दे और इसी तरह हमारे मुल्क को बनाने में वो भरपूर किरदार अदा करें। आज का दिन जो 5 अक्टूबर, मैं पूरी दुनिया के जितने भी टीचर्स हैं उनको खराज तहसीन भी पेश करता हूँ, मुबारकबाद भी पेश करता हूँ। टीचर्स का ये जो आज डे मना रहे हैं, ये यकजहती है उन टीचर्स के साथ जिन्होंने एक नस्ल तैयार की, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी। और ख़ास करके आज के दिन मैं एक ज़िक्र बहुत ज़रूरी करना समझता हूँ
کہ جو APS کا سانجا ہوا تھا ہمارا پشاور میں، ہماری ٹیچرز کو پہلے گولیاں ماری دہشت گردوں نے، اور انہوں نے بچوں کو ایکسیس دیا اور اپنی جانیں دے دی. تو میں سلام پیش کرتا ہوں پوری دنیا کے ٹیچرز کو، اور مثال اپنے ملک کی اس لیے دے رہا ہوں کہ یہ واقعہ ہمارے ملک میں ہوا جس میں ٹیچرز نے اپنی جان دے دی اور بچوں کو انہوں نے نکالنے کی کوشش کی. اور اس کے علاوہ جرمنی کا ایک واقعہ ہے، وہ میں یہاں بتانا بہت ضروری سمجھوں گا کہ ہمیں ٹیچر کی جو رسپیکٹ بنتی ہے ہم وہ نہیں دے پا رہے ہیں. آج کے دن میں یہی حق نیوز چینل کے ذریعے میسیج دینا چاہتا ہوں کہ ٹیچرز کو وہ رسپیکٹ ملنی چاہیے. جرمنی کی عدالت کا واقعہ ہے کہ ایک ٹیچرز جب عدالت کے اندر جاتا ہے چلان ہونے کی وجہ سے، تو وہ جب سامنے کھڑا ہوتا ہے تو جب جج پوچھتا ہے کہ آپ کون ہیں تو وہ کہتا ہے کہ میں ٹیچر. جج اپنی چیئر سے کھڑا ہو جاتا ہے ٹیچرز کی رسپیکٹ میں. کیا آج ہم اس پیارے پاکستان میں جو ایک ہم اسلامی معاشرے میں ہم لوگ رہ رہے ہیں، کیا ہم اتنی رسپیکٹ دے رہے ہیں؟ میں آج حق نیوز چینل کے ذریعے یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں بھی ٹیچر کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. ماں باپ کا درجہ رکھتے ہیں، روحانی باپ کا درجہ رکھتے ہیں، جو پورا دن ایک نئی نسل تیار کرتے ہیں. ہم ان سے سیکھتے ہیں، ہم آگے بڑھتے ہیں. ہم ایک ہمارے اندر اگر ایک نئی روشنی آتی ہے تو وہ ٹیچر ہی وہ روشنی ڈالتا ہے. تو میں سلام پیش کرتا ہوں پوری دنیا کے ٹیچرز کو اور اپنے پاکستان کے ٹیچرز کو، اور میں امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ میسیج جو حق نیوز کی طرف سے میں دے رہا ہوں اس سے ٹیچرز کی رسپیکٹ میں اور اضافہ ہوگا. 5 اکتوبر ہم ٹیچر ڈے کے نام پہ تو منایا جاتا ہے پورے پاکستان میں، پورے ورلڈ میں. تو استاد کی اہمیت کی اگر ہم بات کی جائے تو استاد کی اہمیت بہت زیادہ ہے، جن کو میں الفاظ میں تو بیان نہیں کر سکتا. کہتے ہیں کہ استاد خود بادشاہ تو نہیں ہوتا، لیکن وہ اپنے شاگردوں کو بادشاہ سے اوپر درجہ دے دیتا ہے، یعنی اس سے بادشاہ سے بڑھ کے وہ بناتا ہے. آج ہم جو کچھ بھی ہیں، جو کچھ آپ ہیں، میں ہوں، تو یہ استادوں کی مہربانی ہے کہ آج ہم اس مقام پہ پہنچے ہیں، کیونکہ استاد کی بہت بڑی اہمیت ہوتی ہے. استاد ہمیں دیکھیں پرائمری سے اگر ہم بات کرتے ہیں تو پرائمری سے ہمیں یعنی ہم جب 5 سال کے ہو جاتے ہیں تو والدین ہمیں استاد کے حوالے کر دیتے ہیں. ہم ان سے اخلاقیات سیکھتے ہیں، اخلاقیات کا درس وہ ہمیں دیتے ہیں. اس کے علاوہ ہمیں روحانی تعلیم وہ دیتے ہیں، دنیاوی تعلیم دیتے ہیں. اس کے لیے سب کچھ ہمارا زیادہ تر جو وقت ہوتا ہے وہ استاد کے ساتھ ہی ٹائم جو ہے نا ہم بسر کرتے ہیں. تو استاد ہی وہ سب کچھ ہوتا ہے جو ہمیں آج جس مقام پہ انہوں نے پہنچایا ہے، یہ استاد کی مہربانی ہوتی ہے. تو استاد ایک بہت قیمتی سرمایہ ہوتا ہے. تو ہم سب کو چاہیے کہ استاد کی جتنی بھی ہم ان کی قدر کریں، ان کی احترام کریں تو وہ کم ہے. ان سے بڑھ کے ہمیں لیکن اب بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج کا جو دور ہے، جو خصوصاً جو آج ٹیکنالوجیکل دور ہے، اس میں مجھے تھوڑا سا لگ رہا ہے کہ شاید استاد کی اہمیت آج کل کے طالب علموں کے درمیان جو ہے نا کم ہوتی جا رہی ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ رسپیکٹ جو ہے نا، رسپیکٹ بیسیکلی ایک گیپ ہے. کیونکہ اگر آپ کسی کا رسپیکٹ کریں گے تو آپ ان کے ساتھ جب گیپ رکھیں تو آپ رسپیکٹ کریں گے. آج میں کہہ رہا ہوں کہ یہ استاد جو آج کا استاد ہے، اس نے تھوڑا سا خود اس گیپ کو کم کر دیا ہے شاگردوں کے ساتھ، کیونکہ وہ ہر فنکشنز میں وہ تھوڑے سے ان کے ساتھ کلوز ہوتے جا رہے ہیں چونکہ ٹیکنالوجیکل سوشل میڈیا کے دور کی وجہ سے. تو اس گیپ کو میں کہتا ہوں کہ پچھلے جو 25-30 سال اگر 80-90s کی بات کی، جب ہم طالب علم ہوتے تھے، یعنی جب ہم پرائمری میں ہوتے یا ہائی اسکول میں ہوتے، اس وقت استاد کی بہت زیادہ قدر ہوتی تھی. جب ہم استاد کو دیکھتے تھے تو ہم دور بھاگتے تھے. یہ اس کی وجہ سے نہیں کہ ہم ڈرتے تھے، ہم ان کی احترام کرتے تھے. ہم وہاں اسی جگہ کو چھوڑ دیتے تھے کہ استاد آ رہا ہے یا ہم وہاں پہ بیٹھ نہیں سکتے ان کے ساتھ. لیکن آج کا تھوڑا سا یہ جو چیز ہے، اس پہ مجھے کافی پریشانی بھی ہے. اور میں تمام استاد جتنی بھی اساتذہ کرام ہیں ان سے میں یہ جو آج کے دور کے ہیں، جو پرانے ہیں وہ تو زیادہ تر ریٹائرڈ ہو چکے، اس سے میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں آپ کی چینل کے وساطت کے ذریعے سے کہ خدارہ آپ اس گیپ کو، اس رسپیکٹ کو قائم رکھیں تاکہ یہ جو رشتہ ہے احترام کا، یہ قائم و دائم رہے ہمیشہ کے لیے، کیونکہ یہ بہت عظیم رشتہ ہے. جب تک سانس میں سانس ہے، اساتذہ کی کاوشوں کو یاد رکھا جائے گا. عوام کا کہنا ہے کہ اساتذہ کے احسانات کو زندگی بھر بلایا نہیں جا سکتا، جنہوں نے بہترین تعلیم کے بعد ہمیں ایک کامیاب انسان بنایا. آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کریں کہ آپ اساتذہ کے لیے کیا جذبات رکھتے ہیں. اپنے میزبان سہیل ملک کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.
टीचर जो होते हैं ना जी, वो वालिदैन का दूसरा रूप होते हैं। वो जब न्यूज़ में मेरी खबर पढ़ती हैं तो यकीन करें वो सबको बताती हैं कि ये मेरा स्टूडेंट है। टीचर जो होते हैं ना जी, वो वालिदैन का दूसरा रूप होते हैं।